पूरी दुनिया को पता है कि पाकिस्तान किस तरह से सैलाब की तबाहकारियों से दोचार है, लेकिन हमारी क़यादत, सियासी क़यादत, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जिनके बारे में कहा जाता है, दावा किया जाता है कि भारत के साथ 4 रोज़ा जो जंग थी, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने वो सारी डिज़ाइन की थी, मियाँ नवाज शरीफ की वो प्लानिंग थी। हर किसी को कोई ना कोई अवार्ड मिला है, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ को अवार्ड नहीं दिया गया। मरियम नवाज शरीफ साहिबा को भी उसका कोई अवार्ड नहीं दिया गया। बाकी सारे लोगों को, वज़ीरों को, मुशीरों को इधर से उधर से उनको निशाना दिए गए हैं, मेडल दिए गए हैं, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब को कख भी नहीं दिया गया। मियाँ नवाज शरीफ साहब की अहमियत हम आपको बता रहे हैं कि जंग के दौरान ये मुस्लिम लीग नून वाले कहते हैं कि उनकी प्लानिंग के तहत सारा कुछ हुआ था, और मियाँ नवाज शरीफ साहब इस मौके पर पाकिस्तान को सैलाब में डूबता हुआ छोड़कर चले गए। 17 रोज़ा दौरे पर वो गए हैं। पहले स्विट्ज़रलैंड जाएंगे। वो मियाँ नवाज शरीफ साहब उतरते हैं मरी की पहाड़ियों से ठंडक पर जाते हैं। कहाँ जाते हैं? लंदन नहीं जाते, बल्कि पहले मियाँ नवाज शरीफ साहब मरी की पहाड़ियों से उतरकर स्विट्ज़रलैंड जाएंगे। पाकिस्तान के ठंडे मकाम से, पहाड़ियों से स्विट्ज़रलैंड के सब्ज़ाज़ार में मियाँ नवाज शरीफ साहब की तरफ से छलांग लगाई गई है, या वहाँ पे उन्होंने लैंडिंग की है। वहाँ पे मियाँ साहब रहेंगे 10 दिन, और उसके बाद फिर वो चले जाएंगे इंग्लैंड। वहाँ पे उन्होंने अपने दिमाग का, सर का, गर्दन का मुआयना करवाना है या फिर इलाज करवाना है। मियाँ नवाज शरीफ साहब पहले भी इमरान खान का दौर था, बल्कि उसे आप कह लें कि जनरल बाजवा की रजीम थी, उसमें मियाँ नवाज शरीफ साहब को चकमा देकर इलाज के लिए लंदन गए थे। लेकिन वहाँ पे कहा जाता है कि एक भी टीका इन्होंने नहीं लगवाया, लेकिन कई साल तक वहाँ पे रहे। और जब इनको यकीन हो गया कि काजी फाइसा साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन गए हैं और इनकी वैसे भी गोटियां कहीं न कहीं फिट हो गई थी, तो मियाँ नवाज शरीफ साहब चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए यहाँ पे तशरीफ ले गए। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब की दाल ना गल सकी। मियाँ नवाज शरीफ साहब चौथी बार वज़ीर आज़म ना बन सके। तो आजकल मायूसियों के अंधेरे में मियाँ नवाज शरीफ साहब भटकते हुए नजर आ रहे हैं। बात हमने की कि किस तरह से मुस्लिम लीग नून वाले कहते हैं कि जो भी फैसले होते हैं मियाँ नवाज शरीफ करते हैं, हुकूमत के सारे फैसले मियाँ नवाज शरीफ करते हैं। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब इजाजत के बगैर ना किसी से मिल सकते हैं, ना कोई इनको मिल सकता है, ना पाकिस्तान से बाहर जा सकते हैं। पाकिस्तान से बाहर चले जाएं तो पाकिस्तान आने के लिए भी इनको इजाजत दरकार होती है। बहरहाल मियाँ नवाज शरीफ साहब ही नहीं, बल्कि और भी कई लीडर पाकिस्तान के सैलाब की जिस तरह से तबाहकारियां हैं और जिस तरह से दहशतगर्दी है, आज भी पाकिस्तान के 5 सपूत शहीद हुए हैं। हर रोज कोई ना कोई वाक़या हो जाता है। 2-4 रोज कबल बन्नू में 12 हमारे सपूत शहीद हुए थे। इससे पहले भी इसी तरह से कार्रवाइयाँ हो रही हैं। पाकिस्तान एक तरफ तो सैलाब में धंसा हुआ है, दूसरी तरफ दहशतगर्दी का फरीद पाकिस्तान पर तारी है। और हमारी क़यादत, अंदाज़ा कीजिए, मियाँ नवाज शरीफ साहब पहले स्विट्ज़रलैंड और उससे पहले मरी में बैठे हुए थे। स्विट्ज़रलैंड अभी गए हैं, उसके बाद लंदन जाएंगे। तो कहा जाता है कि 17 रोज के बाद मियाँ नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे, बशर्ते कि उनको इजाजत मिल जाती है। ये कोई खबर नहीं है, बल्कि ये हमारी तरफ से तजदिया है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब को इजाजत मिल जाती है तो पाकिस्तान आ जाएंगे। बात हम कर रहे थे कि हमारी लीडरशिप देखिए कि जिस तरह से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के साए हैं, जिस तरह से पाकिस्तान में सैलाब एक अफरीत बन चुका है, और हमारी लीडरशिप कहाँ कहाँ पे है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहाँ पे होती हैं? वो हम वक्त स्टूडियो में होती हैं। किस लिए? टिकटॉक बनाने के लिए। वो अगर कहीं बाहर भी जाती हैं, सैलाब ज़दगान के पास जाती हैं, तब भी उनका टिकटॉक ही होता है। और हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब एक रोज़ वहाँ पे गए थे, कतर में गए थे। अब वहाँ पे अरब ममालिक की एक कॉन्फ्रेंस थी, उसमें शिरकत के लिए दोबारा से चले गए, और इसहाक डार साहब पहले से वहाँ पे मौजूद थे। एक तरफ ये सूरत हाल और दूसरी तरफ हमारी लीडरशिप के दौरे ख़त्म होने में नहीं आ रहे। और फिर आसफ अली जरदारी साहब वो चीन के दौरे पर गए। वहाँ पे उन्होंने अपनी बेटी को, जिनको वो खातून अव्वल का दर्जा दे चुके हैं, और ये आसफा भुट्टो वही हैं जिनको बिला मुकाबला जितवा दिया गया था, और जो उनके मद्दे मुकाबल थे उनको कैसे उनको दूर रखा गया, कैसे उनको इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने दिया गया। वो मोहतरमा भी खातून अव्वल के तौर पर वहाँ पे सदर आसफ अली जरदारी साहब ने बुलवा ली, और इसी तरह से बिलावल भुट्टो जरदारी वो भी वहाँ पे आसफ अली जरदारी के बाद चले गए। तो अंदाजा कीजिए कि पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है। हमारी लीडरशिप को पाकिस्तान में होना चाहिए, लेकिन इनके दौरे खत्म होने में नहीं आ रहे। तो बात हमने शुरू की थी मियाँ नवाज शरीफ साहब से कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से गए, 17 रोज के बाद उनका शेड्यूल
رول ہے جو بتایا گیا ہے واپسی کا، لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کہ میاں نواز شریف وہاں پہ کتنا دیر ہے۔ باقی میاں نواز شریف کو ایک اور بھی مرض لاحق ہے جس کا علاج وہیں پہ صرف جا کے ہوتا ہے، وہ میاں نواز شریف کا یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی ایسے نعرے نہیں لگاتا، میاں نواز شریف کے خلاف ان کے گھر کے باہر لوگ نہیں جاتے۔ میاں نواز شریف صاحب اگر کہیں ادھر ادھر لوگوں کو چلتے ہوئے پھرتے ہوئے مل جائیں تو پھر تو نعرے ان کے خلاف لگ جاتے ہیں، لیکن وہاں پہ میاں نواز شریف صاحب کے گھر کے باہر لوگ جمع ہو جاتے ہیں، کس طرح سے نعرے لگاتے ہیں اور کیا کچھ میاں نواز شریف کو سناتے ہیں، دکھاتے ہیں، بتاتے ہیں۔ شاید میاں نواز شریف صاحب کا پنڈا جلانے لگتا ہے کہ وہ لندن جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے لوگوں کے نعرے سنتے ہیں، لوگ جو کچھ وہاں پہ اوا توا بولتے ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب سنتے ہیں، شاید اسی لیے وہاں پہ میاں نواز شریف صاحب ایک مرتبہ پھر جا چکے ہیں۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں، یہ ہے سمینہ پاشا صاحبہ۔ کچھ عرصہ ہوا ہم نے فیس بک پر یا ٹویٹر پر ایک پوسٹ کی تھی، اس کے نیچے ہم نے لکھا تھا، ان کی تصویر لگائی تھی کہ اس کڑی نے چکی جانا ہے۔ انہوں نے ان دنوں میں ٹویٹ کیا تھا جیسے لگتا تھا کہ ان کو بھی اسی طرح سے اٹھا لیا جائے گا جس طرح سے ایسے ٹویٹ کرنے والے، ایسے پوسٹیں کرنے والے اور ایسے ویلاگ بنانے والوں کو اٹھایا جاتا تھا۔ تو وہ تو ایک عرصہ ہو گیا، میرا خیال ہے کہ 6-7 مہینے ہوئے ہیں، آج پتہ چلا ہے کہ بلکہ ان کا ویلاگ ہے جس میں انہوں نے کہا کہ میرے بینک اکاؤنٹ بند کر دیے گئے، 3 ان کے بینک اکاؤنٹ تھے، وہ کہتے کہ ایک ہی میں آپریٹ کر رہی تھی، اسی میں میری تنخواہ آتی تھی، اسی میں میرے پیسے پڑے ہوئے تھے، اس کو بھی بلاک کر دیا گیا۔ تو سمینہ پاشا کی طرف سے اپنے ویلاگ میں کہا گیا کہ آج مجھے پیسوں کی اس لیے اشد ضرورت تھی کہ میرے والد صاحب ہاسپٹل میں داخل ہیں اور انہوں نے موقع کون سا دیکھا ہے میرے اکاؤنٹ منجمد کرنے کا، اور اس سے پہلے ان کی نوکری بھی کئی اور ویلاگر کی طرح، کئی اور صحافیوں کی طرح جا چکی ہے۔ بہرحال یہ کڑی چک ہونے سے بچ گئی ہے، لیکن اس کے لیے ایک مصیبت کھڑی کر دی گئی ہے۔ تو اس سے اندازہ کیجئے کہ ہماری رجیم کتنی زیادہ شفاق ہے، کتنی زیادہ ظالم ہے، عورتوں کے خلاف بھی کسی حد تک جا سکتی ہے، چلی جاتی ہے، بلکہ چلی گئی ہے۔ اگلی خبر ہے شہباز رانا صاحب کے حوالے سے، ان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا، انہوں نے ایک سٹوری کر دی۔ سٹوری انہوں نے یہ کی کہ میاں شہباز شریف صاحب سعودی عرب کے دورے پر گئے ہوئے تھے، وہاں پہ میاں نواز شریف نے کہا کہ ہم نے 25 کالی بھیڑوں کو FBR سے نکال دیا ہے۔ یہ 25 آفیسر تھے جن کو میاں شہباز شریف صاحب کی طرف سے نکالا گیا، اور خبر یہ تھی، ان دنوں میں اخبارات میں بھی خبر آئی کہ یہ لوگ بدعنوانی میں ملوث تھے اور انٹیلیجنس رپورٹیں ان کے خلاف تھی۔ 3 ایجنسیوں کی رپورٹیں تھی جن پر شہباز شریف صاحب کی طرف سے یہ ایکشن لیا گیا، اور پھر شہباز شریف صاحب پاکستان آتے ہیں۔ ظاہر انہوں نے پاکستان آنا تھا، پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، تو یہاں بھی انہوں نے اپنی اسٹیٹمنٹ دہرائی کہ ہم نے 25 FBR کی کالی بھیڑوں کو نکال دیا ہے، ان کو برطرف کر دیا، معطل کر دیا ہے، بلکہ اصل میں ہوا یہ ہے کہ ان کو ایڈمن بلاک میں بھیج دیا گیا۔ تو جس طرح سے OSD بنایا جاتا ہے، اسی طرح سے ایسے لوگوں کو FBR میں ایڈمن میں بھیج دیا جاتا ہے، ایڈمن بلاک کا حصہ بنا دیا جاتا ہے، وہ وہاں پہ معطل ہو کے رہ جاتے ہیں، لیکن ساری مراحت اور تنخواہیں ان کو ملتی رہتی ہیں۔ یہ خبر دی تھی شہباز رانا نے، اور اس کے بعد پھر ان میں سے ایک بندہ چلا گیا، عدالت میں چلا گیا، FIR درج کروا دی گئی، اور شہباز شریف صاحب جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں اور چند ایک دوسروں کو بھی اس میں شریک ملزم ٹھہرایا گیا، لیکن شہباز وہ وزیر اعظم ہے، لیکن شہباز رانا کے خلاف FIR بھی درج ہو گئی اور ان پر فرد جرم بھی عدالت میں جا کے لگ گئی۔ تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ اس بندے کے ساتھ کیسا اس حکومت کی طرف سے انتقام لیا جا رہا ہے۔ جیسا سمینہ پاشا کے خلاف انہوں نے انتقام لیا، ایسا ہی شہباز رانا کے خلاف بھی اس رجیم کی طرف سے انتقام لیا جا رہا ہے۔ شہباز شریف صاحب کو کچھ نہیں کہا گیا، اور پھر دیکھیں گے یہ سارا کچھ کس کے کہنے پر ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ FBR کے جن افسروں کو معطل کیا گیا تھا ان کو عضو معطل بنا دیا گیا تھا، ان میں سے ایک نے، شاید خاتون ہے، انہوں نے FIR کے لیے درخواست دی تھی، اور ان کی جرت دیکھیے، ان کی دلیری دیکھیے کہ وزیر اعظم کا نام انہوں نے نہیں لیا، ایک بندے کا ان کا نام لے لیا۔ اس خاتون کی طرف سے وزیر اعظم کا نام بھی لیا گیا، دیگر کا بھی نام لیا گیا، لیکن آگے جا کے معاملہ چلا تو پھر اس بندے کو، شہباز رانا کو پکڑ لیا گیا، ان کے گھر پر ریڈ بھی کیا گیا اور ان کو گرفتار کرنے کی کوشش بھی کی گئی، بہرحال وہ گرفتاری سے بچ گئے۔ تو یہاں پہ ایک باریک نکتہ بھی نظر آتا ہے کہ کل شہباز شریف صاحب کوئی تڑنگ بھڑنگ کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، تو پھر یہ مقدمہ نئے سرے سے جاگے گا، سامنے آئے گا، اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی وہی کچھ ہوگا جو شہباز رانا کے ساتھ ہو رہا ہے۔ آخر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں جناب سرفراز ڈوگر صاحب کی 2 نمبری کی، ان کے خلاف اپلیکیشن دی گئی ہے، رجوع کیا گیا ہے ایمان وزاری کی طرف سے۔
सुप्रीम कोर्ट में एक एंटी हरासमेंट कमेटी है और उसकी सरबराह हैं रिफ़त इम्तियाज़ साहिबा, जस्टिस रिफ़त इम्तियाज़। लेकिन सरफराज डोगर साहब की तरफ से क्या 2 नंबरी की गई है। ईमान वज़ारी की तरफ से उस कमेटी को लिखा गया है कि इस बंदे ने, इस चीफ जस्टिस ने मुझे हरास किया है, तो फिर किस तरह से एक्शन में आए चीफ जस्टिस साहब। तो चीफ जस्टिस साहब ने ये किया कि इनाम अमीन जो उनके साथ ही वहाँ पे जज बन के गए हैं, तबादला उनका भी हुआ है, शायद उनको प्रमोट किया गया है सेशन जज से, तो उनको कमेटी का फौरी तौर पर अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए सरबराह बना दिया गया है। तो इस कमेटी से भी जनाब डोगर साहब बचना चाहते हैं, लेकिन उनके खिलाफ जिस तरह से कैंपेन चल रही है, हो सकता है कि उनको घर जाना पड़ जाए। कब इस बारे में हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।